हेलो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जायदाद पर मेरा नाम था, पर वह केवल एक भ्रम था। उस पर अधिकार पूरी तरह सईद का था। नौकर भी उसी को अपना मालिक समझते थे और अक्सर नौकर मेरी बात नहीं मानते थे। मैं सब्र के साथ ज़िंदगी के दिन काट रही थी। जब दिल में उमंगें न रहीं तो पीड़ा क्यों होती। सावन का महीना था, काली घटा छाई हुई थी और रिमझिम बारिश पड़ रही थी। बगीचे पर हसद का अंधेरा और दरख्तों पर जुगनुओं की चमक ऐसी मालूम होती थी जैसे कि उनके मुंह से चिंगारियां निकल रही हों। मैं देर तक हसद का यह तमाशा देखती रही। कीड़े एक साथ चमकते थे और एक साथ बुझ जाते थे, गोया रोशनी की बारहें छूट रही हों। मुझे भी झूला झूलने और गाने का शौक हुआ। मौसम की हालतें हसद के मारे हुए दिलों पर भारी पड़ रही हैं। बगीचे में एक गोल बंगला था। मैं उसमें आई और बरामदे की एक कड़ी में झूला डालकर झूलने लगी। मुझे मालूम हुआ कि मायूसी में भी एक आनंद होता है जिसका हाल उसको नहीं मालूम, जिसकी ख्वाहिश पूरी है। मैं चाव से मल्हार गाने लगी। सावन विरह और शोक का महीना है। गीत में एक वियोगी हृदय की गाथा की कथा ऐसे दर्द भरे शब्द बयान की गई थी कि बरबस आंखों से आंसू टपकने लगे। इतने में बाहर से एक लालटेन की रोशनी नजर आई। सईद और हसीना दोनों चले आ रहे थे। हसीना ने मेरे पास आकर कहा, आज यहाँ नाच रंग की महफिल सजेगी और शराब के दौर चलेंगे। मैंने नफरत से कहा, मुबारक हो। हसीना बोली, 12 मासे और मल्हार की तानें उड़ेंगी, साजिंदे आ रहे हैं। मैं बोली, शौक से। हसीना बोली, तुम्हारा सीना हसद से चाक हो जाएगा। सईद ने मुझसे कहा, जुबैदा तुम अपने कमरे में चली जाओ, यह इस वक्त आपे में नहीं है। हसीना ने मेरी तरफ लाल लाल आँखें निकाल कर कहा, मैं तुम्हें अपने पैरों की धूल के बराबर भी नहीं समझती। मुझे फिर जब्त न रहा, अकड़ कर बोली, और मैं क्या समझती हूँ? एक कुतिया दूसरों की उगली हुई हड्डियाँ चिचोड़ती फिरती है। अब सईद के भी तेवर बदले। मेरी तरफ भयानक आंखों से देखकर बोले, जुबैदा तुम्हारे सर पर शैतान तो नहीं सवार है? सईद का यह जुमला मेरे जिगर में चुभ गया। मैं तड़प उठी। जिन होठों से हमेशा मोहब्बत और प्यार की बातें सुनी हों, उन्हीं से यह जहर भरे बोल निकले। क्या मैं ऐसी नाचीज़ और हक़ीर हो गई हूँ कि एक बाजारू औरत भी मुझे छेड़ कर गालियाँ दे सकती है और मेरा ज़बान खोलना मना? मेरे दिल में साल भर से जो बुखार हो रहा था वह उछल पड़ा। मैं झूले से उतर पड़ी और सईद की तरफ शिकायत भरी निगाहों से देखकर बोली, शैतान मेरे सर पर सवार है या तुम्हारे सर पर? इसका फैसला तुम खुद कर सकते हो। सईद, मैं तुमको अब तक शरीफ और गैरत वाला समझती थी। तुम खुद कर सकते हो बेवफाई। इसका मलाल मुझे था, मगर मैंने सपनों में भी यह न सोचा था कि तुम गैरत से इतने खाली हो कि हया फरोश औरत के पीछे मुझे इस तरह जलील करोगे। इसका बदला तुम्हें खुदा से मिलेगा। हसीना ने तेज़ आवाज़ में कहा, तू मुझे हया फरोश कहती है? मैं बोली, बेशक कहती हूँ। सईद बोला, और मैं बेगैरत हूँ? मैं बोली, बेशक। बेगैरत ही नहीं, मक्कार, पापी, सब कुछ। यह अल्फाज बहुत घिनौने हैं, लेकिन मेरे गुस्से के इजहार के लिए काफ़ी नहीं। मैं यह बातें कह रही थी कि यकायक सईद के लंबे तगड़े हट्टे कट्टे नौकर ने मेरी दोनों बाहें पकड़ ली और पलक झपकते भर में हसीना ने झूले की रस्सियां उतारकर मुझे बरामदे के एक लोहे के खंभे से बांध दिया। इस वक्त मेरे दिल में क्या ख्याल आ रहे थे यह याद नहीं, पर मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। ऐसा मालूम होता था कि यह तीनों इंसान नहीं, यमदूत हैं। गुस्से की जगह दिल में डर समा गया था। इस वक्त अगर कोई गैबी ताकत मेरे बंधनों को काट देती, मेरे हाथों में खंजर दे देती, तो ज़मीन पर बैठकर अपनी ज़िल्लत और बेबसी पर आंसू बहाने के सिवा और कुछ न कर सकती। मुझे ख्याल आता था कि शायद खुदा की तरफ से मुझ पर यह कहर नाजिल हुआ है। शायद मेरी बेनमाजी और बेदीनी की यह सज़ा मिल रही है। मैं अपनी पिछली ज़िंदगी पर निगाह डाल रही थी कि मुझसे कौन सी गलती हुई है जिसकी यह सज़ा है। मुझे इस हालत में छोड़कर तीनों कमरे में चले गए। मैंने समझा मेरी सज़ा ख़त्म हुई, लेकिन क्या यह सब मुझे यूं ही बंधा रखेंगे? लौंडियाँ मुझे इस हालत में देख ले तो क्या कहें? नहीं, अब मैं इस घर में रहने के काबिल ही नहीं। मैं सोच रही थी कि रस्सियाँ क्यों कर खोलूं, मगर अफसोस, मुझे ना मालूम था कि अभी तक जो मेरी गति हुई है
وہ آنے والی بے رحمیوں کا صرف بیان ہے۔ میں اب تک نہ جانتی تھی کہ وہ چھوٹا آدمی کتنا بے رحم، کتنا قاتل ہے۔ میں اپنے دل سے بحث کر رہی تھی کہ اگر میں حسینہ کی ان دل جلانے والی باتوں کا جواب نہ دیتی تو کیا یہ نوبت نہ آتی اور ضرور آتی۔ وہ کالی ناگن مجھے ڈسنے کا ارادہ کر کے آئی تھی، اس لیے اس نے ایسے دل دکھانے والے لہجے میں ہی بات شروع کی تھی۔ میں غصے میں آ کر اس کو لعن طعن کروں اور اسے مجھے ذلیل کرنے کا بہانہ مل جائے۔ پانی زور سے برسنے لگا، بوچھاروں سے میرا سارا شریر تر ہو گیا تھا۔ سامنے گہرا اندھیرا تھا۔ میں کان لگائے سن رہی تھی کہ اندر کیا باتیں ہو رہی ہیں، مگر بارش کی سنسناہٹ کے کارن آوازیں صاف نہ سنائی دیتی تھی۔ اتنے میں لالٹین لیے پھر سے وہ برآمدے میں آئی اور تینوں ڈراؤنی صورتیں پھر سامنے آ کر کھڑی ہو گئیں۔ اب کہ اس کے ہاتھوں میں ایک پتلی سی کمچی تھی۔ اس کے تیور دیکھ کر میرا خون سرد ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک خون پینے والی وحشت، ایک قاتل پاگل پن دکھائی دے رہا تھا۔ میری طرف شرارت بھری نظروں سے دیکھ کر بولی، بیگم صاحبہ، میں تمہاری بد زبانیوں کا ایسا سبق دینا چاہتی ہوں جو تمہیں ساری عمر یاد رہے، اور میرے گرو نے بتلایا ہے کہ کمچی سے زیادہ دیر تک ٹھہرنے والا اور کوئی سبق نہیں ہوتا۔ یہ کہہ کر اس ظالم نے میری پیٹھ پر ایک کمچی زور سے ماری۔ میں تلملا گئی۔ معلوم ہوا کہ کسی نے پیٹھ پر آگ کی چنگاری رکھ دی ہو۔ مجھ سے ضبط نہ ہو سکا۔ ماں باپ نے کبھی پھول کی چھری سے بھی نہ مارا تھا۔ زور سے چیخیں مار مار کر رونے لگی۔ سوابھیمان، لجا سب غائب ہو گیا۔ کمچی کی ڈراؤنی مار اور شیطانیت کے سامنے اور بھاونائیں غائب ہو گئیں۔ ان ہندو دیویوں کا دل شاید لوہے کے ہوتے ہوں گے جو اپنی آن پر آگ میں کود پڑتی تھی۔ میرے دل پر تو اس وقت یہی خیال چھایا ہوا تھا کہ اس مصیبت سے کیوں کر چھٹکارا ہو۔ سعید تصویر کی طرح خاموش کھڑا تھا۔ میں اس کی طرف فریاد بھری نگاہوں سے دیکھ کر بڑے ونتی کے سور میں بولی، سعید، خدا کے لیے مجھے اس ظالم سے بچاؤ۔ میں تمہارے پیروں پڑتی ہوں، تم مجھے زہر دے دو، خنجر سے گردن کاٹ دو، لیکن یہ مصیبت سہنے کی مجھ میں تاب نہیں۔ ان دل جوئیوں کو یاد کرو، میری محبتوں کو یاد کرو، اسی کے صدقے اس وقت مجھے اس عذاب سے بچاؤ، خدا تمہیں اس کا انعام دے گا۔ سعید ان باتوں سے کچھ پگھلا، حسینہ کی طرف ڈری ہوئی آنکھوں سے دیکھ کر بولا، زرینہ، میرے کہنے سے اب جانے دو، میری خاطر ان پر رحم کرو۔ زرینہ تیور بدل کر بولی، تمہاری خاطر تو سب کچھ کر سکتی ہوں، گالیاں نہیں برداشت کر سکتی۔ سعید بولا، کیا ابھی تمہارے خیال میں گالیوں کی کافی سزا نہیں ہوئی؟ زرینہ بولی، تب تو آپ نے میری عزت کی خوب قدر کی۔ میں نے رانیوں سے چلمچیاں اٹھوائی ہیں یا بیگم صاحبہ ہیں، کس خیال میں؟ میں اسے اگر چھری سے کاٹوں تب بھی اس کی بد زبانیوں کی کافی سزا نہ ہوگی۔ سعید بولا، مجھ سے اب یہ ظلم نہیں دیکھا جاتا۔ زرینہ بولی، آنکھیں بند کر لو۔ سعید بولا، زرینہ، غصہ نہ دلاؤ، میں کہتا ہوں اب انہیں معاف کرو۔ زرینہ نے سعید کو ایسی حقارت بھری آنکھوں سے دیکھا گویا وہ اس کا غلام ہے۔ خدا جانے اس پر اس نے کیا منتر مار دیا تھا کہ اس میں خاندانی غیرت اور انسانیت کا ذرا بھی احساس باقی نہ رہا تھا۔ وہ شاید اسے اپنے قابل ہی نہیں سمجھتی تھی۔ حلیہ پہچاننے والے کتنی غلطی کرتے ہیں، کیونکہ دکھائی کچھ پڑتا ہے، اندر کچھ ہوتا ہے۔ باہر کے ایسے سندر روپ کے پردے میں اتنی بے رحمی، اتنی نٹھرتا، کوئی شک نہیں، روپ حلیہ پہچاننے کی ودھا کا دشمن ہے۔ وہ بولی، اچھا تو اب آپ کو مجھ پر غصہ آنے لگا؟ کیوں نہ ہو، آخر نکاح تو آپ نے بیگم سے ہی کیا ہے، میں تو حیا فروش کتیا ہی ٹھہری۔ سعید بولا، تم طعنے دیتی رہو پر مجھ سے یہ نہیں دیکھا جاتا۔ زرینہ بولی، تو یہ کمچی ہاتھ میں لو اور اسے گن کر 100 لگاؤ، غصہ اتر جائے گا، اس کا یہی علاج ہے۔ سعید بولا، پھر وہی مذاق؟ زرینہ بولی، نہیں، میں مذاق نہیں کرتی۔ سعید نے کمچی لینے کو ہاتھ بڑھایا، مگر معلوم نہیں زرینہ کو کیا ہوا، اس نے سمجھا شاید وہ کمچی کو توڑ کر پھینک دیں گے۔ کمچی ہٹا لی اور بولی، اچھا مجھ سے یہ دغا، تو لو اب میں ہی ہاتھوں کی صفائی دکھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس بے درد نے مجھے بے تحاشا کمچیاں مارنا شروع کی۔ میں درد سے اینٹ اینٹ کر چیخ رہی تھی، اس کے پیروں پڑتی تھی۔
मिन्नतें करती थी, अपने किए पर शर्मिंदा थी, दुआएं देती थी, पीर और पैगंबर का वास्ता देती थी, पर उस कातिल को ज़रा भी रहम ना आता था। सईद काट के पुतले की तरह दर्द व सितम का यह नज़ारा आँखों से देख रहा था और उसको जोश ना आता था। शायद मेरे बड़े से बड़े दुश्मन भी मेरे रोने धोने पर तरस खाता। मेरी पीठ छिलकर लहू लुहान हो गई। हर एक चोट आग के शोले की तरह बदन पर लगती थी। मालूम नहीं उसने मुझे कितनी कमचियाँ लगाई, यहाँ तक कि कमची को मुझ पर रहम आ गया। वह फटकर टूट गई। लकड़ी का कलेजा फट गया, मगर इंसान का दिल न पिघला।